माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हमारे चिकन परोठा रोल जो है वो बन कर रेडी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रियाज अली, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल कसूरी किचन। तो जी दोस्तों, आज कसूरी किचन में मैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और स्पाइसी किस्म के चिकन परोठा रोल जो है वो आज आपको बनाना सिखाऊँगा। तो चलते हैं रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखें, बाउल मैंने ले लिया है। आधा किलो मैंने बोनलेस चिकन लिया है। इसके मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। ये देखें इस तरह। ये इसके अंदर ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। आधा कप मैंने दही लिया है, वो इसके अंदर ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। 1 टेबलस्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी आधा टीस्पून मैंने नमक लिया है, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी 1/4 टीस्पून मैंने ज़ीरा पाउडर लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी आधा टीस्पून मैंने जो है कुटी हुई लाल मिर्च लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। 1/4 टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी 1/4 टीस्पून मैंने गरम मसाला लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। 1/4 टीस्पून मैंने काली मिर्ची पाउडर लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। आधा टीस्पून मैंने धनिया पाउडर लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। 1 टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर जो है वो लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी 1 टेबलस्पून मैं इसके अंदर लेमन का जूस ऐड करूँगा। बिस्मिल्लाह। अब मैं इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। बिस्मिल्लाह। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल का बटन है उसको लाजमी प्रेस करें। उससे क्या है कि इस तरह की अच्छी से अच्छी वीडियो जो है वो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। जी ये देखें, मैंने सबको मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए जो है वो रख देता हूँ, ताकि हमारे मसाले वगैरह जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। मैंने जो है वो चिकन को मैरिनेट करके रख दिया है। जितनी देर में वो हमारा 15 से 20 मिनट गुजर जाएगा, उतनी देर में मैं जो है वो वाइट सॉस बना लेता हूँ। जी वाइट सॉस बनाने के लिए ये देखें, आधा कप जो है वो मैंने दही ली है, वो इसके अंदर ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी 1 टेबलस्पून जो है वो मैंने मायोनीज़ लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी ये देखें 1/4 टीस्पून मैंने रेड चिली पाउडर लाल मिर्च पाउडर लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी 1/4 टीस्पून मैंने नमक लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी ये देखें 1/4 टीस्पून मैंने क्रश ज़ीरा लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। अब मैं इनको अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। बिस्मिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वाइट सॉस भी बनकर रेडी है। अब इसको भी मैं साइड पे रखता हूँ और मैं सलाद जो है वो तैयार करता हूँ। इस सलाद बनाने के लिए ये देखिए, मैंने 1 कप जो है वो बंद गोभी का लिया है, उसको मैंने अच्छे से काट लिया है। ये देखें इस तरह। आधा कप मैंने जो है वो प्याज लिया है, उसको अच्छे से चॉप कर लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। आधा कप मैंने जो है वो शिमला मिर्च का लिया, वो ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। अब इनको मैं मिक्स कर लेता हूँ। जी देखिए, मैंने सलाद को भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको भी मैं साइड पे रखता हूँ, और जो मैरिनेट करके चिकन मैंने रखा था तकरीबन आधा घंटा हो गया, अब मैं उसको पका लेता हूँ। ये देखिए, फ्राई पैन मैंने चूल्हे के ऊपर रखे, चूल्हे को ऑन करता हूँ। बिस्मिल्लाह। इसको मैं फ्राई पैन को गर्म कर लेता हूँ। जी फ्राई पैन गर्म हो गया है। अब मैं 2 टेबलस्पून जो है वो तेल ऐड करूँगा। इस तेल को भी मैं गर्म कर लेता हूँ। जी तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है। अब जो मैरिनेट चिकन था वो इसके अंदर ऐड करता हूँ। बिस्मिल्लाह। तो ये हमारा परोठा रोल जो है वो बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्पाइसी जो है ये बनेगा। तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और साथ में जो बेल का बटन है उसको लाजमी प्रेस करें। उससे क्या है कि हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको दोस्तों तक, फैमिली मेम्बर तक लाजमी शेयर किया करें। जी अब मैं इसको जो है वो पका लेता हूँ। अब मैं इसके ऊपर कवर दे के तकरीबन जो है वो 8 से 10 मिनट के लिए इसको अच्छे से पका लेता हूँ, ताकि जो पानी वगैरह है वो दही का वो अच्छे से खुश्क हो जाए। देखिए मैंने 8 से 10 मिनट के लिए ढक्कन देके इसको पकाया है। तकरीबन पानी जो है वो खुश्क हो गया है। मज़ीद मैं 2 से 3 मिनट के लिए जो है इसको और पकाऊंगा, तो ये सारा पानी जो है वो अच्छे से दही का खुश्क हो जाएगा। जी माशाल्लाह आप देख सकते हैं हमारा जो है वो चिकन में दही का पानी जो है वो अच्छे से खुश्क हो गया है। ये देखेंगे। अब मैं चूल्हे को जो है वो बंद कर देता हूँ।
یہ فرائی پین میں نے چولہے کے اوپر رکھا، چولہے کو میں آن کرتا ہوں۔ بسم اللہ۔ یہ فرائی پین گرم ہو گیا ہے، اب میں تھوڑا سا تیل لگاتا ہوں۔ بسم اللہ۔ جی چولہے کو میں میڈیم پر رکھتا ہوں۔ جی یہ دیکھیں میں نے پلین پراٹھا لیا ہے، اب میں اس کو اچھے سے گرم کر لیتا ہوں۔ جی یہ دیکھیں میں نے اچھے سے جو ہے وہ اس کو پکا لیا ہے۔ میں نے بازار کا پروٹھا لیا، آپ گھر میں بھی پروٹھے بنا کے تو اس کے بھی چکن رول آپ بنا سکتے ہیں۔ تو اب میں یہ پک گیا ہے، باقی بھی سارے جو ہے وہ پکا کے آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی الحمدللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پروٹھے بھی جو ہے وہ بالکل ریڈی ہو گئے ہیں۔ اب میں آپ کو رول بنا کر دکھاتا ہوں۔ جی یہ دیکھیں یہ میں نے پروٹھا لیا ہے، اس کے اوپر جو ہم نے وائٹ سوس بنایا تھا وہ اس کے اوپر ایڈ کرتا ہوں۔ بسم اللہ۔ اس کو اچھے سے میں اوپر جو ہے وہ لگا لیتا ہوں، تو یہ بہت ہی مزیدار ہمارے رول جو ہے بنیں گے۔ جی یہ سب میں نے لگا لیا ہے، اب میں اس کے اوپر جو ہے وہ جو چکن ہے وہ ایڈ کرتا ہوں۔ جی یہ دیکھیں اس طرح جو ہے وہ میں سارا چکن اس کے اوپر ایڈ کرتا ہوں۔ جی یہ دیکھیں جی بہت ہی مزے کا جو ہے یہ ہمارا رول جو ہے وہ بنے گا۔ جی یہ دیکھیں، اب میں اس کے اوپر جو ہے جو سلاد بنائی تھی وہ ایڈ کرتا ہوں۔ بس آپ اپنی ضرورت کے مطابق کم زیادہ بھی سلاد ایڈ کر سکتے ہیں۔ جی یہ دیکھیں، اب میں اس کے اوپر جو ہے وہ مایونیز ایڈ کروں گا۔ بسم اللہ۔ جی اور ساتھ ہی میں جو ہے وہ کیچپ ایڈ کروں گا، تو آپ اپنی مرضی ہے، آپ اس کے اوپر چلی بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ جی یہ دیکھیں یہ میں نے کیچپ بھی ایڈ کر دی ہے، اب میں اس کو رول کر کے آپ کو دکھاتا ہوں۔ بسم اللہ۔ جی یہ دیکھیں اس طرح جو ہے وہ یہ میں نے پیپر لے لیا ہے۔ جی یہ دیکھیں جی یہ دیکھیں، باقی بھی سارے اسی طرح بنا کے آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں تینوں جو ہے میں نے بنا لیے ہیں پروٹھا چکن رول۔ اب میں فائنل آپ کو ان کی لک دکھاتا ہوں۔ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست ہمارے چکن پروٹھا رول جو ہیں وہ بن کر ریڈی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ بھی ایک دفعہ ضرور ٹرائی کیجیے گا، بہت ہی آسان، بہت ہی جلدی یہ چکن پروٹھا رول جو ہے بن کر تیار ہو جاتے ہیں۔ بازار سے کہیں اچھے جو ہیں آپ اپنے گھر میں بنا سکتے ہیں۔ تو آپ میری ویڈیو کو فیملی ممبر تک، دوستوں تک لازمی شیئر کیا کریں۔ کمنٹس باکس میں جا کے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیا کریں کہ آپ کو یہ ریسپی کیسی لگی۔ تو اگر آپ میرے چینل پر نئے آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں جو بیل کا بٹن ہے اس کو لازمی پریس کریں۔ اس سے کیا ہے کہ ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پر ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق کے اندر، کاروبار کے اندر، آپ کے کھانوں کے اندر برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے۔ تو اسی دعا کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔